जी नाज़िम। वातिमुल हज, और तुम सब पूरा करो, मुकम्मल करो हज को, वल उम्रता, और उम्रे को, लिल्लाह, अल्लाह के लिए। फ़इन पस अगर उससे तुम सब रोके जाओ, घिर जाओ, फमस्तैसरा, पस जो कोई मुयस्सर हो, मिनल हदी, कुर्बानी से, वला तहलिफु, और ना तुम सब मुंडवाओ, रुऊसकुम, अपने सरों। हत्ता यहाँ तक कि यबलुगल हदयु, पहुंच जाए कुर्बानी, महिला, अपनी जगह पर। अच्छा, पहले ये यहाँ महिला तक की थोड़ा सा इसको ना तर्जुमे को मफहूम मफहूम समझ लेते हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहे हैं कि तुम पूरा करो हज और उम्रे को अल्लाह के लिए। सबसे पहली बात तो ये कि जब बंदा हज और उम्रे के लिए जाए तो सबसे पहले अपने दिल को टटोल ले कि वो किस लिए जा रहा है। क्या वो सैर सपाटे के लिए जा रहा है, या वो दुनिया को दिखाने के लिए जा रहा है कि जी मैंने हज कर लिया है, मैंने उम्रा कर लिया है। तो ऐसी बातें नहीं होनी चाहिए। वो बड़ी अजीब सी बात यहाँ पर ज़हन में आ रही है। वो एक शख्स जो है ना, वो हज करके आए ना, तो हज करके आके ना वो एक दुकानदार के पास गए जहाँ उनका खाता चल रहा था उधार का। तो दुकानदार से आगे कहने लगे कि जी वो मेरा खाता खोल दो। और दुकानदार बड़ा खुश था, शायद जो है वो अब ये हाजी साहब जो है वो अपना उधार चुकता कर दें। तो हाजी साहब कहने लगे अब ये खाता खोल दिया ना मेरे नाम के सामने, पहले जो है वो हाजी लिख दो, बस खाता बाद में क्लियर होगा। तो कुछ लोग जो है वो इस तरह भी करते हैं कि सिर्फ जो है वो हुज्जाज के लाने की खातिर या हाजी साहब के लाने की खातिर जो है वो हज और उम्रा करते हैं। तो अल्लाह ताला जो है वो अल्लाह की पनाह ऐसी बातों से कि बंदा जो है वो पैसा भी लगाए, वक्त भी लगाए, मुशक्कत भी करे जाके, और सिर्फ उसके नाम के साथ सिर्फ हाजी लिख दिया जाए और अल्लाह की किताबों में वो कुछ कुछ में ना हो। तो अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहे हैं कि तुम पूरा करो हज और उम्रा को अल्लाह के लिए। फ़इन उहसिरतुम फमस्तैसरा मिनल हदी, अगर तुम्हें रोक दिया जाए, किसी वजह से रुक गए, यानी कोई आफत आ गई, या दुश्मनों ने रोक दिया, कोई वजह हो, यानी तुम अपना हज और उम्रा मुकम्मल नहीं कर सके, फमस्तैसरा मिनल हदी, तो अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि फिर तुम्हें एक कुर्बानी देनी पड़ेगी। वो चाहे हज हो, चाहे वो उम्रा हो। इसको जो है वो दमे महसूर बोलते हैं। मैसूर का मतलब होता है रोक दिए जाना। तो दम हसार से है, ठीक है। और दम का मतलब जो है वो फिदिया है। तो ये फिदिया देना पड़ेगा, ये दम देना पड़ेगा। अच्छा, मैं ये पिछले दिनों उम्रे के लिए गया था, तो उलमा कराम की पूरी टीम मेरे साथ थी। अल्लाह का शुक्र है। उन्होंने जो है ना वो एक दुआ भी हमें पढ़ाई थी। वो उस दुआ में ये मतलब था, उसका मफहूम ये था कि या अल्लाह मैं जहां भी मुझे रोक दिया गया तो मैं अपना एहराम खोल लूंगा। यानी और उन्होंने बताया था कि ये वो दुआ है कि इस दुआ से जो है वो दम नहीं पड़ता, यानी कुर्बानी नहीं देनी पड़ती, फिदिया नहीं देना पड़ता। यानी अल्लाह ताला से बंदा ने शर्त रख ली ना कि या अल्लाह मैं उम्रे के लिए जा रहा हूँ, हज के लिए जा रहा हूँ, जहां मैं रुक गया या मुझे रोक दिया गया, कोई आफत आ गई, आसमानी या जमीनी आफत आ गई, या दुश्मनों ने घेरा कर लिया, या कोई और मसले की वजह से मैं रुक गया, तो या अल्लाह मैं वहीं पर अपना हराम खोल दूंगा। और मेरी तरफ से जो है वो ये शर्त है। तो ये अगर अल्लाह ताला से शर्त लगा के बंदा जाए तो फिर जो है ये दम नहीं पड़ता। हाँ, अगर आपको रोक दिए गए हैं और आपने जो है वो कोई इस तरह की दुआ नहीं पड़ी हुई, तो फिर आपको एक कुर्बानी देनी पड़ेगी फिदिये के तौर पर। जैसे कि हदीस में है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुदैबिया के ज़माने में निकले, यानी जब सुलह हुदैबिया हुई थी, उस वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो मदीने से मक्का की तरफ गए थे उम्रे के लिए। तो उनको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रास्ते में रोक दिया गया था, ठीक है। और कुछ लोग जो है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहने लगे कि कुरैश आपसे लड़ेंगे और आपको बैतुल्लाह जाने से रोकेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हम लड़ने नहीं आए, हम तो उम्रा करने आए हैं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने असहाब से फरमाया उठो, कुर्बानी करो और अपने सर मुंडवा दो। यानी उम्रे के लिए गए थे, हालांकि कुर्बानी तो हज में होती है ना। तो अभी चूंकि ये उम्रे के लिए रोक दिए गए थे, तो यहाँ चूंकि अल्लाह का हुक्म है फ़इन उहसिरतुम फमस्तैसरा मिनल हदी, तो जब अगर तुम्हें रोक दिया जाए तो जो कुर्बानी में से मुयस्सर हो वो कुर्बानी करो, ठीक है। लेकिन कुर्बानी करने के बाद अब तुमने अपने सर को मुंडवाना है, उससे पहले सर नहीं मुंडवाना। जैसे कि अगली आयत में है वला तहलिकू रूसकुम, और तुम ना मुंडवाओ अपने सरों को, हत्ता यबलुगल हदियु महिल्ला, यहाँ तक कि कुर्बानी अपनी जगह पर पहुंच जाए, यानी कुर्बानी कुर्बान गाह में चली जाए और उसको जो है वो कुर्बान जिबा कर दिया जाए, ठीक है। ऐसी कुर्बानी को दमे एहसार कहा जाता है। दमे एहसार ये हज के लिए भी है और उम्रे के लिए भी है। यानी हज और उम्रे से रुकने की वजह से ये दमे एहसार जो है
یہ لازم ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. اور ایک اور سنیں حدیث جو ہے وہ چلے خیر وہ آگے آیت آ رہی اسی میں آپ سن لیجئے گا. آگے نازش کیا ہے فمن کان منکم فمن کان منکم پس جو کوئی تم میں سے ہو مریضن مریض یا بیمار او یا بھی اس کو اذن تکلیف لرأسی اس کے سر میں ففدیتن تو فدیہ ہے من صیامن روزے رکھے او صدقاتن یا صدقہ دے او نسکن یا قربانی کرے. یعنی اب دیکھیں جب تک قربانی اپنے محلہ تک اپنی جگہ تک نہیں پہنچ پاتی تب تک سر نہیں منڈوانا. لیکن ایک ایکسیپشن دے دی گئی فمن کان منکم مریضن تم میں سے اگر کوئی مریض ہو او بھی اذن من راسہ یا اس کے سر میں جو ہے وہ کوئی تکلیف ہو ففدیت من صیامن تو وہ فدیہ دے گا روزوں کا او صدقاتن یا وہ صدقہ دے گا او نسک یا وہ قربانی کرے گا. اچھا اب اس کے متعلق بھی حدیث سن لیں کہ کعب بن اجرا رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ہم حدیبیہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے اور احرام باندھے ہوئے تھے لیکن مشرکین نے ہمیں عمرے سے روک دیا. تو کعب فرماتے ہیں کہ میرے لمبے بال تھے اور جوئیں میرے منہ پر گر رہی تھی, سر میں جوئیں پڑ گئی اور جوئیں جو ہے وہ میرے منہ پر گر رہی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس سے گزرے تو فرمایا کہ سر کی جوئیں تمہیں تکلیف پہنچا رہی ہے؟ تو میں نے عرض کیا جی ہاں اللہ کے رسول. تب یہ آیت نازل ہوگی. اس آیت کا سیاق و سباق جو ہے نا کانٹیکسٹ فمن کان منکم مریضا او به اذى من راسه اس آیت کا کانٹیکسٹ جو ہے وہ یہ حدیث کا حضرت کعب کا واقعہ ہے. تو پھر مجھے فرمایا کہ سر منڈواؤ یعنی سر منڈوا دو. ٹھیک ہے. 3 روزے رکھو یا 6 مسکینوں کو کھانا کھلاؤ یا قربانی کرو. یعنی کیا ہے 3 روزے رکھنے ہیں یا صدقے سے مراد 6 مسکینوں کو کھانا کھلانا ہے یا قربانی کرے. جی نادش آگے کیا ہے؟ فَإِذَا فَسَبْ أَمِنْتُمْ تم امن میں آ جاؤ فَمَنْ تَمَتَّعَ پس جو سر آواز نہیں آ رہی. جی باقیوں کو آ رہی ہے آواز؟ جی ابھی آئی ہے. جی سر تھوڑا ابھی سا آئی ہے. انٹرنیٹ کنیکشن جو ہے وہ انسٹیبل ہے. خیر اچھا یہ آگے چلنے سے پہلے نا کچھ ایک آدھ مسائل اور سن لیں کہ مناسک حج میں جو ہے وہ تقدیم و تاخیر آپ کر سکتے ہیں. یعنی حج کے جو طریقے ہیں نا اس کو آگے پیچھے کیا جا سکتا ہے. حدیث سنیں ذرا. سیدنا عبداللہ بن عمر بن عاص کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حجت الوداع میں مینا میں ٹھہرے کہ لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے مسائل حج پوچھیں. ایک شخص آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا. اچھا یہ مسائل نا ان بندوں کو زیادہ اچھی طرح سمجھ میں آئیں گے جو حج اور عمرہ جو ہے وہ کر چکے ہیں کئی دفعہ. تو یہاں ایک دفعہ بھی حج کر لیا تو یہ مسائل شاید سمجھ میں آ جائے. تو ایک شخص آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہا مجھے خیال نہ رہا میں نے قربانی سے پہلے سر منڈوا دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اب قربانی کر لو کچھ حرج نہیں. یعنی پہلے بھی قربانی کر لی سوری سر منڈوا دیے قربانی نہیں کی. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اب قربانی کر لو کچھ حرج نہیں. حالانکہ جو ہے وہ قربانی پہلے ہے سر منڈوانا بعد میں ہے لیکن اگر یہ آگے پیچھے ہو جائے تو کوئی مسئلے والی بات نہیں. پھر ایک اور شخص آیا اور کہنے لگا مجھے خیال نہ رہا میں نے کنکریاں مارنے سے پہلے قربانی کر لی. یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ کنکریاں پہلے ماری جائیں گی قربانی بعد میں ہوگی لیکن اس شخص نے جو ہے وہ کنکریاں جو ہے بعد میں ماری قربانی پہلے کر دی. آپ سے فرمایا اب کنکریاں مار لو کوئی حرج نہیں. غرض یہ کہ جو کام بھی کسی نے آگے پیچھے کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اب کر لو کوئی حرج نہیں. یہ بخاری کی حدیث ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اور مسلم کی بھی ہے. تو یہ تقدیم و تاخیر مناسک حج میں جائز ہے اس حدیث کے مطابق لیکن اسی حد تک جس حد تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی ہے. تو اب اگلی جو ہے آیت فائزہ آمنتم فَإِذَا أَمِنْتُمْ پس جب تم امن میں آ جاؤ فَمَنْ تَمَتَّعَ پس جو کوئی فائدہ اٹھائے حال و متاع سے یہ لفظ بالعمرتی عمرہ کرنے کا الی الحجی حج کے ساتھ فَمَسْتَيْسَرَ پس جو کوئی میسر آئے ملے من الحدی قربانی سے فَمَنْ لَمْ پس جو کوئی نہ یجد پائے فَصِيَامُ تو وہ روزے رکھے ثلاثتی ایامن 3 دن فی الحجی حج میں بسبعتن اور 7 اذا جب رجعتم تم سب لوٹو. تلکا یہ عشرتن کاملہ مکمل 10. ذالکا یہ لمن لم اس کے لیے جو کہ نہ یکن ہو اہلہ اس کے گھر والے اس کے گھر
हाजिर मस्जिद हराम, मस्जिद हराम के नजदीक। अभी आयत मुकम्मल ही हुई, लेकिन ये थोड़ा सा इसका जो एक्सट्रैक्ट है उसको समझ लेते हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहे हैं फाइजा अमिन तुम, फिर जब तुम्हें अमन नसीब हो, फमन तमत्ता बिल उमरती इलल हज, और जो फायदा उठाए उमरा उमरे का हज के साथ। देखें हज की ना मुख्तलिफ किस्में हैं, ये याद रखिएगा। दौरे जाहिलियत में क्या होता था कि लोग ये समझते थे कि उम्रे के लिए अलग सफर करना जरूरी है और हज के लिए अलग सफर करना जरूरी है। जैसे कि उन्होंने रजब का महीना महसूस किया हुआ था कि सिर्फ रजब के महीने में हमने उम्रा करना है। तो अल्लाह ताला ने ये कैद खत्म कर दी। अल्लाह ताला ने कहा कि जो बाहर से आने वाले हैं ना, एक मिकात है, मिकात से बाहर जो लोग रहते हैं, उस मिकात से बाहर से जो आने वाले लोग हैं, तो वो एक ही सफर में उम्रा भी कर सकते हैं, हज भी कर सकते हैं। याद रखिएगा, जो अहले मक्का नहीं है, ये उनके लिए सहूलत है कि वो एक ही सफर में उम्रा और हज कर सकते हैं। और जो अहले मक्का है, जो मिकात के अंदर रहने वाले हैं, वो इस चीज से फायदा नहीं उठा सकते। वो उम्रे के लिए अलहदा से अहराम बांधेंगे और हज के लिए अलहदा से अहराम बांधेंगे, यानी उम्रा और हज को भी इकट्ठा नहीं कर सकते। हाँ, अलबत्ता जो मक्का से बाहर के लोग हैं, जो मिकात के दूध में नहीं आते, वो हज और उम्रा इकट्ठा कर सकते हैं। ठीक है। और अब जो है ना, इसकी कुछ मिसालें समझ लें। देखें, मिकातों के बाहर से आने वाले लोग एक ही सफर में उम्रा और हज दोनों कर सकते हैं। इसकी दो सूरतें हैं। देखें, जो मिकात से बाहर है, जैसे कि यहाँ पाकिस्तान से लोग जाते हैं, या जो है वो कोई शख्स जो है वो मदीने से चला गया, मदीना भी जो है वो मिकात से बाहर ही है ना। ठीक है। यहाँ कोई शख्स जो है वो ताइफ से चला गया, ताइफ भी मिकात से बाहर है। तो ऐसे लोग जो मिकात से बाहर जो है वो हाजियां उम्रे के लिए जाए, तो वो क्या करेंगे, उन्होंने जो है वो अहराम बांधा, उम्रा किया, फिर अहराम को खोला नहीं और सर भी नहीं मुंडवाया। ठीक है। फिर हज आ गया, हज के भी अरकान पूरे कर लिए। तो एक ये तरीकेकार है, इसको हज किरान बोलते हैं, इसको हज किरान बोलते हैं। यानी उम्रा उसने एहराम बांधा है इस नियत के साथ कि अब ये मैं एहराम खोलूंगा हज करने के बाद। ठीक है। तो उम्रा किया और सर नहीं मुड़वाया, अहराम भी नहीं खोला और अहराम में रहा, हज के दिन आ गए, हज किया। उसके बाद जो है उसने अपना हज के अरकान पूरे किए, फिर जो है वो अहराम खोल दिया, सर मुड़वा दिया। ठीक है। सर मुड़वाया और अहराम खोल दिया। ठीक है। अब इसको हज किरान बोलते हैं। दूसरा तरीकेकार ये है कि उस शख्स ने जो है वो अहराम बांधा, उम्रा किया, सर मुंडवाया, अहराम खोल दिया। अब वो, हाँ, अब हज में टाइम था, अब वो जो है वो अहराम की जो है ना हदूद हद बंदियां, अहराम के जो एहराम के दौरान जो अहराम की हद बंदियां उसकी खत्म होगी। अब वो जो है वो कुछ भी करे, कोई मसले वाली बात नहीं है, खुशबू लगाए, जो मर्जी करे। ठीक है। उसके बाद जो है वो हज के दिन आ गए, फिर दोबारा उसने एहराम बांध दिया। इसको कहते हैं हज तमत्ता। यहाँ पर लफ्ज आया ना, फमन तमत्ता, यानी फायदा उठाने वाला हज, यानी जो फायदा उठाए उम्रे का इलल हज, हज के साथ। और इसको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पसंद भी फरमाया है। हज तमत्तो को जो है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पसंद भी फरमाया है। आसानी है ना बंदे के लिए, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो आसानी वाला तरीका ढूंढते थे। तो इसको हज तमत्ता कहते हैं और इसी हज को रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पसंद भी फरमाया। लेकिन याद रखिएगा, ये हज तमत्ता जो है ये अहले मक्का नहीं कर सकते, ये बाहर वाले लोग कर सकते हैं। ठीक है। तो यहाँ अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि जो हज तमत्ता करना चाहता है और उसको जो है कुर्बानी मुयस्सर, क्या है नाजिश, जो मुयस्सर हो कुर्बानी में से तो वो करे। हाँ, अगर वो ना पाए कुर्बानी तो वो रोजे हाँ, रखे। यानी कुर्बानी, अगर कुर्बानी उसने करनी है कुर्बानी करे, अगर कुर्बानी उसको नहीं मिल रही तो वो रोजे रखे। अब रोजे कितने रखेगा, रोजे रखेगा 10 पूरे। सर आवाज नहीं आ रही। जी, बाकियों को आ रही है आवाज? जी, आवाज आ रही है आप लोगों को? जी, मेरी आवाज आ रही है? तो चैट में लिख के दे दे आवाज आ रही है कि नहीं आ रही। हाँ? जी, आवाज आ रही है? अभी अभी आई है सर। जी, आवाज आ गई, चले ठीक हो गया। अच्छा, तो मैं ये अर्ज कर रहा था कि जो है ना हज तमत्तो में
اگر اس کو قربانی میسر آ گئی تو قربانی کرے، اگر قربانی میسر نہیں آئی تو وہ 10 روزے رکھے گا، ٹھیک ہے. یہ ذی الحج کے 10 روزے نہیں ہیں، یہ 10 روزے رکھے گا قربانی نہ کرنے کے. اور 3 روزے جو ہے وہ کب رکھے گا؟ 3 روزے جو ہے تین روزے جو ہے وہ حج کے دوران رکھے گا، اور 7 روزے جب وہ گھر لوٹ کے آئے گا تب وہ رکھے گا. تل کا عشرۃ کاملہ، اس طرح پورے یہ 10 ہو جائیں گے، ٹھیک ہے. ذالک لمن لم یکن اہلہ حاضر المسجد الحرام. تو اللہ تعالیٰ نے یہ فرما بھی دیا کہ یہ ان لوگوں کے لیے ہے جو مسجد حرام کے رہنے والے نہیں ہیں. اور واتقوا اللہ، اور اللہ سے ڈرتے رہو، یعنی اللہ تعالیٰ نے جو احکامات دیے ہیں اس کے مطابق جو ہے وہ اپنے حج اور عمرے کو مکمل کرو. وَعَلَمُوا أَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ، یاد رکھو کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ سخت سزا دینے والے ہیں. جی نازش. سر یہ ادھر سزا کا ذکر کیوں آ گیا؟ یہ دیکھیں جو نافرمانی کرے گا تو اس کو سزا تو ملے گی نا، اور نافرمانی جان بوجھ کے نافرمانی یاد رکھیے گا. یعنی برائی کا بدلہ برائی اگر ملے نا، اس کے لیے عقاب کا لفظ استعمال ہوتا ہے. دیکھیں یہ سزا، یہ نازش بتا رہی ہے جو عقاب کا لفظ ہے نا، یہ برائی کا بدلہ برائی ہے. دیکھیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کچھ احکامات دیے ہیں نا کہ اس طرح کے کام کرو تم، ٹھیک ہے. یہ دیکھیں کہ حج اور عمرے کو جو ہے وہ پورا کرو اللہ کے لیے. اب جو اللہ کے لیے پورا نہیں کرے گا تو وہ گناہ کا کام کرے گا، گناہ کا کام کرے گا تو اللہ تعالیٰ سزا دینے والے ہیں. عقاب کا مطلب جو ہے، جیسے کہ نازش نے ابھی بتایا، عقاب کا مطلب جو ہے یہاں پر جو آ رہا ہے نا، ان اللہ شدید العقاب، اللہ تعالیٰ سخت سزا دینے والا ہے. تو عقاب کا مطلب ہوتا ہے برائی کے بدلے برائی دینا، یعنی جو برا کام کر رہا ہے، اللہ کی نافرمانی کر رہا ہے، تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ تو سزا دینے والے ہیں نا. چندہ کلیئر ہوئی بات؟ جی سر ٹھیک ہے. یعنی یہ کچھ احکامات اللہ تعالیٰ نے بتائے ہیں، اگر ان احکامات کے مطابق ہم حج نہیں کریں گے، اپنی مارتے رہیں گے یا اپنے مولوی کے مطابق کام کریں گے، تو پھر جو ہے وہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ قربانی بتایا، قربانی نہیں کر سکتے تو اس کے اللہ تعالیٰ نے آگے بتا دیے کہ آپشن دے دیے کہ یہ فدیے میں یہ کچھ تم کرو. ہاں اچھا اب دیکھیں ایک آپشن نہیں ہے، آپشنز بھی جو ہے وہ تین آپشن اللہ تعالیٰ نے دے دیے، ٹھیک ہے. وہ کیا تین آپشن یہ اللہ تعالیٰ نے دے دیے کہ جو ہے نا روزے رکھو، ٹھیک ہے، یا صدقہ دو، مسکین کو کھانا کھلاؤ، یا قربانی کر دو، ٹھیک ہے. اور حج تمتع کے متعلق اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ اگر اس میں قربانی نہیں کر سکے تو 10 روزے رکھو، اس میں بھی اللہ تعالیٰ نے آسانی دے دی کہ 3 روزے وہاں رکھ لو، 7 گھر آگے رکھ لو، ٹھیک ہے. تو اب اگر پھر بھی بندہ جو ہے وہ ان احکامات پر جان بوجھ کے عمل نہ کرے تو پھر وَعَلَمُوا أَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ، تو جان لو اللہ تعالیٰ سخت سزا دینے والے ہیں. جی یہی کرنی ہے نا ہم نے، یہ آخری آیت ہے نا ہماری آج کی. جی نازش. الحج حج اشہر مہینے ہیں معلومات معلوم، جانے پہچانے مقرر. فمن فرض، پس جو بھی عزم کرے ارادہ کرے، فیہن الحج، ان میں حج کا، فلا رفث، تو نہیں شہوت کی باتیں، فلا فسوق، نہ فسق و فجور یعنی برے کام، فلا جدال، اور نہ ہی جنگ و جدل لڑائی جھگڑا، فی الحج حج میں. الحج اشہر معلومات، اشہر معلومات، حج کے جو مہینے وہ جانے پہچانے ہیں. یہ یکم شوال سے شروع ہوتے ہیں، یعنی رمضان کے فوراً بعد جو ہے، اور رمضان کے فوراً بعد جو ہے وہ حج کے مہینے شروع ہو جاتے ہیں. تو یہ اللہ تعالیٰ نے فرما دیے کہ جانے پہچانے ہیں. تو فمن فرض فیہن الحج، پس جو عزم کرے اس میں حج کا تو وہ شہوت کی باتیں نہ کرے، ٹھیک ہے. رفث پیچھے بھی لفظ آیا تھا، رفث ہر وہ حرکت یا ہر وہ کلام ہے، بات چیت بھی ہے جو شہوت کو اکساتا ہو، یہ رفث کہلاتی ہے. اس میں جماع بھی شامل ہے، ٹھیک ہے. اور فسوق اور جدال ایسے دوسرے معصیت کے کام ہے، اگرچہ کہ وہ خود یعنی گناہ کے کام ہے. دیکھیں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ حج کے دوران جو ہے وہ رفث نہیں ہوگا، یعنی شہوت رسانی والی باتیں نہیں ہوں گی، اور ولا فسوق ولا جدال، اور نہ برے کام ہوں گے، نہ لڑائی جھگڑا ہوگا، ٹھیک ہے. دیکھیں برے کام اور لڑائی جھگڑا جو ہے یہ تو ویسے بھی برا کام ہے، لیکن حج میں جو ہے یہ بہت برا کام ہے. تو جیسے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے اللہ کے لیے حج کیا، پھر اس دوران نہ بے حیائی کی کوئی بات کی، نہ گناہ کا کوئی کام کیا، وہ ایسے واپس ہوتا ہے جیسے اس دن تھا جب وہ پیدا ہوا تھا، ٹھیک ہے. اور آگے کیا اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں؟
वमा तफ़अलू, जो तुम सब करोगे मिन खैरिन, भलाई से, यअलमुल्लाह, अल्लाह ताला उसे जान लेगा। यानी ये भलाई के काम है ना, यानी रफस से रुक जाना, फसूक से रुक जाना, जिदाल से रुक जाना हज के दौरान, अल्लाह ताला फरमा रहे हैं ये भलाई के काम है। तो ये भलाई के काम जो है अगर तुम करोगे ना तो अल्लाह ताला उसको जानता है, और अल्लाह ताला जो है वो बेहतरीन अजर देने वाला भी है। और आगे क्या है नाजिश? फ़तज़व्वदू, और तुम सब ज़ाते राह साथ ले लो, फ़इन्ना, पस बेशक, खैर ज़ाति तक़वा, बेहतरीन ज़ाते राह तक़वा है। वत्तक़ूनी, और मुझसे डरो, या उलिल अलबाब, ए अक्ल वालों। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ज़्यादा राह साथ लेके जाओ, यानी माल मता साथ लेके जाओ, सफर का सामान साथ लेके जाओ, पैसे इतने साथ लेके जाओ कि तुम्हें जो है वो कहीं किसी से मांगना ना पड़े। तो सैयदना इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि यमन के लोग हज के लिए आते थे ना, तो ज़्यादा राह यानी माल मता साथ ना लाते थे और कहते थे कि हम अल्लाह पर तवक्कल करते हैं, फिर मक्का पहुंच के लोगों से मांगना शुरू कर देते थे। इस मौके पर यह आयत नाजिल हुई। और आपको पता है कि जो है वो नाजायज मांगना जो है ये गुनाह है, बहुत बड़ा गुनाह है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऊपर वाला हाथ जो है वो नीचे वाले हाथ से बेहतर है, और बिला जरूरत मांगना और पेशे के तौर पर मांगना जो है वो बदतरीन गुनाह है। ठीक है, लेकिन अल्लाह ताला ने ये भी कह दिया कि याद रखो, ठीक है, मालो मता ये ना हो कि मालो मता तुम्हारी जेब में पड़ा हो और तुम जो है वो वहां तकवे के काम ही ना करो। तो बेहतरीन जो है वो ज़ादे राह जो है वो सफर का सामान तकवा है, याद रखना। वत्तकूनी, और तुम जो है वो तकवा इख्तियार करो, या मुझसे डरो, मुझसे मेरा तकवा इख्तियार करो, या उलिल अलबाब, ए अकल वालो। ठीक है जी, यहाँ तक हमारा सबक था, ये खत्म हो गया। तो एक छोटा सा मुख्तसर सा मैं एक वाकया जो है वो ज़ादे राह के मुतालिक आपको बताना चाह रहा हूँ।